नाज़रीन आदाब व तस्लीमात, आप देख रहे हैं उर्दू चैनल में हूँ आपका मेज़बान मुर्तज़ा मेहदी शाम। उर्दू चैनल के खुसूसी प्रोग्राम खास खबर में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, जोन 17 में HS कुलानी में एक अलविदाई व इस्तकबालिया तकरीब मुनक्कद की गई। ये तकरीब IC गाइडेंस सेंटर और ZNOS के इश्तराक से सीनियर असिस्टेंट मुश्ताक हुसैन बेताब की निगरानी में मुनक्कद की गई। यह तकरीब मोहम्मद रज़ाक खान, प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल भाटा धोड़ियाँ, जो ZEO 17 के तौर पर अपनी खिदमत अंजाम दे चुके हैं, के एजाज़ में अलविदाइया के तौर पर मुनक्कद की गई। इसके साथ नौ तैनात CEO पूंछ इफ्तिखार अली शाह और DEPO मुख्तार मनहास का भी पुरतपाक इस्तकबाल किया गया। इरफान अली बांडे ने तकरीब के दौरान स्टेज सेक्रेटरी के फ़राइज़ नहायत महारत से अंजाम दिए। असातिज़ा का एक कारवां इनके साथ जब सुरनकोट से होकर गुजरा तो हमने देखा कि रास्ते में जोक दर जोक लोग खड़े होकर इनके इस्तकबाल के लिए तैयार थे। रज़ाक साहब की शख्सियत का सवाल है। इन्होंने तकरीबन 2-2.5 साल प्रिंसिपल हायर सेकेंडरी स्कूल फतेहपुरा में ZEO साहब के साथ खान साहब के साथ मिलकर एक बेहतरीन तरीके से अब हमारे जून को एक बेहतरीन रिवश में डाला और आज वो जून रहमान रहीम नहायत ही वाजिबुल एहतराम अब्दुल रज़ाक खान साहब, जिनके एजाज़ में आज ये तकरीब मुनक्कद की गई है, उनके साथ हेड मास्टर सदीक साहब, नसीर मीर साहब, जलील ख्वाजा साहब, इसरार खान साहब, शहनाज किरमानी साहब की तरफ तवज्जो फरमाएंगे, खास करके रज़ा साहब। सोचों के तसर्रुफ की ज़रूरत क्या है, लफ्ज़ों के तकल्लुफ़ की ज़रूरत क्या है, अल्फाज का देते हो सहारा किसको, अल्फाज का देते हो सहारा किसको, खुशबू के तारुफ की ज़रूरत क्या है। नज़र नज़र में उतरना कमाल होता है, नज़र नज़र में उतरना कमाल होता है, दिलो जिगर में बिखरना कमाल होता है। बुलंदियों पर पहुंचना कोई कमाल नहीं, बुलंदियों पर पहुंचना कोई कमाल नहीं, बुलंदियों पर ठहरना कमाल होता है। तुम्हारे बाद अंधेरा हुआ है महफिल में, रज़ाक साहब, तुम्हारे बाद अंधेरा हुआ है महफिल में, 1000 चिराग जलाएंगे रोशनी के लिए, यह चमन यूं ही रहेगा और हजारों जानवर अपनी अपनी बोलियां सब बोलकर उड़ जाएंगे। किसी को हो न सका इनके कद का अंदाजा, किसी को हो न सका इनके कद का अंदाजा, ये आसमां था मगर सर झुका के चलता था, ये आसमां था मगर सर झुका के चलता था। तो रज़ाक साहब तवज्जो करेंगे, जिंदा ज़मीर जिंदा ज़हन रूह इनकलाब, जिंदा ज़मीर जिंदा ज़हन रूह इनकलाब, तालीम के किताब का तू एक सुनहरी बाब,
ہر ایک علم کے لیے جدوجہد کرے، ہر وقت دیکھتا رہا تو بس یہ ایک خواب، تو نے چراغ علم کا ہر سو جلا دیا، تو نے چراغ علم کا ہر سو جلا دیا، جس کی ضیاء سے ہوتا ہے ہر شخص فیضیاب، نقصان ہو کسی کا گوارا نہ تھا تجھے۔ یہ رزاق صاحب کی نیچر تھی، رزاق صاحب میرے ساتھ تھے، مجھے پتا ہے۔ نقصان ہو کسی کا گوارا نہ تھا تجھے، کرتا رہا تو اس سے ہر ایک وقت اجتناب، افسر تھا تو مگر رہا ہر ایک کا بن کے دوست، افسر تھا تو مگر رہا ہر ایک کا بن کے دوست، لب پر کبھی نہ آیا تیرے لفظ احتساب، اخلاق پیار اور محبت میں بے مثال، اخلاق پیار اور محبت میں بے مثال، تیری غریب پروری واقعاً ہے لاجواب، اپنی دعاؤں میں نہ کبھی بھولنا ہمیں، اپنی دعاؤں میں نہ کبھی بھولنا ہمیں، ہم تم کو بھول جائیں یہ ممکن نہیں جناب۔ اسی کے ساتھ ملے، یقیناً آفیسر سارے ہی اچھے ہوتے ہیں، لیکن جو تھوڑا سا مختصر سا وقفہ ہمیں خان صاحب کے ساتھ کام کرنے کا ملا، خان صاحب نہایت ہی خوشگوار اور بہترین مطلب ہمارا ٹریننگ رہا آپ کے ساتھ۔ نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا، نامی کوئی بغیر مشقت نہیں ہوا، سو بار جب عقی کٹا تب نبی ہوا۔ میں ان دو مصروں کے ساتھ گزارش کروں گا جناب چودھری برکت حسین صاحب سے کہ وہ سٹیج پر تشریف لا کر آج کی اس پروقار محفل کے صدر عالی وقار علی جناب الحاج محمد صدیق پسوال صاحب ہیڈ ماسٹر ہائی اسکول بائلا، آج کی اس پروقار محفل کے مہمان خصوصی عالی جناب پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول باٹا دوڑیاں رضا خان صاحب، ان کا نام سبھی عبد الرزاق خان کہتے ہیں لیکن ہیں یہ محمد رضا خان صاحب۔ ZDOs کے ساتھ میں نے کام کیا، بہت بڑے ساتھیوں کے ساتھ کام کیا، لیکن جتنا ڈپارٹمنٹل کا جو اپنے کام کا جو تجربہ مشتاق صاحب کے پاس ہے اتنا میں نے کبھی کسی کے پاس نہیں دیکھا۔ یہ تمام ZLOs اور انچارج گائیڈنس سینٹر صاحبان کی طرف سے محمد رضا خان صاحب جو پرنسپل ہائر سیکنڈری اسکول باٹا دوڑیاں ہیں ایز زونل ایجوکیشن آفیسر انہوں نے کام کیا، ان کے اعزاز میں الوداعی پارٹی کا اہتمام گورنمنٹ ہائی اسکول کولانی میں کیا گیا، جس میں تمام شمولیت کی اور رزاق صاحب نے شرکت کی۔ باقی ان کے ساتھ آئے ہوئے مہمان ہم سب کا دل کی امیر گہرائیوں سے شکر گزار ہیں کہ انہوں نے اپنا وقت نکال کر ہماری اس پارٹی کو چار چاند لگائے۔ اردو چینل میں آج بس اتنا ہی۔ اپنے میزبان محتشم احتشام اور اردو چینل کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت۔ آپ ہمارے چینل سبسکرائب کریں، ویڈیوز لائک اور شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنے تاثرات سے نوازیں اور بیل آئیکن لازمی کلک کریں۔ خدا حافظ۔